बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर फैज़ी आपकी खिदमत में हाज़िर है। साने 9 मई के बाद मैंने मुसलसल ये दूसरी वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आज 2 माह तकरीबन हो चुके हैं। तो इस वक्त जो है तहरीक इंसाफ के जो सरबराह है वो ज़रा खुलकर सामने आए। मैं कुछ मौज़ूआत बात करूँगा। साने 9 मई का जो सानिया है उस पर सिर्फ़ और सिर्फ सियासत की जा रही है। हुकूमत वक्त भी सियासत कर रही है और अब तो खुलकर सामने आ गया है कि देखते हैं आप रोज़ाना कोई न किसी को मीडिया पर पकड़ के वो तौबा करा रहे होते हैं किसी न किसी मुर्गे को जो उसके असल मुहरक़ात जो उसके असल साने के सबब वाले हैं उनको जो है छोड़ दिया जा रहा है और बिल्कुल उनके साथ रियायत की जा रही है। इस वक्त आप देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ बिल्कुल खुलकर सामने आ चुकी है। उनके जितने भी पीछे से सपोर्टर्स थे, आलमी लेवल के सरगर्मियाँ थी, वो सारी की सारी एक एक करके खुल के आ रही हैं। बिलखुसूस आपने अभी वक्त देखा होगा, ये इमरान खान वही साहब हैं जो कहते थे कि भाई क्या हम इनके ग़ुलाम हैं, और बयानिया इन्होंने बनाया था कि इन्होंने जो साइफर के ज़रिए मुझे निकाला, फिर कहते मुझे क्यों निकाला। तो उसके बाद फिर देखें उनसे जब ये अभी आपकी सारी चीज़ें खुल कर आ रही हैं कि जिनके लिए इसने कहा कि उन्होंने मुझे और मेरे हुकूमत को ख़त्म किया, उन्हीं के अब एजेंट बनकर पहले भी काम करते थे और अभी आप देख रहे हैं उन्हीं के जो है लोगों की तरफ भेज के मुल्क की साख्त को जो उन्होंने 9 मई के वाक़यात कराए, उस वाक़यात के अंदर भी आपने देखा कि एक बड़ी सियासत चली और हुकूमत वक्त ने उसको अपने लिए इस्तेमाल किया। तो इस तरह देखा आपने कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी इंसानी हुकूक के हवाले से जो है क्या क्या चीज़ें होती रहती हैं। आपने देखा कि सारी की सारी जो इंटरनेशनल साम्राज्य क़ुव्वतें हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है मुल्क पाकिस्तान को टारगेट बना रही हैं इमरान खान के ज़रिए। क्या आप देख रहे हैं कि रिसेंटली जो IMF का वफ़द आया उसने हुकूमत वक्त के साथ मुतालबात ये रखे कि आपसे भी मुलाकात करेंगे और जो इमरान खान साहब हैं जो एक्स प्राइम मिनिस्टर साहब उनसे भी मुलाकात करते हैं। हालांकि पाकिस्तानी तारीख के अंदर कभी IMF का ऐसा जो शर्त है वो नहीं देखा गया कि वो बहाना असल था, असल मकसद था अपने उस एजेंट तक पहुंचना। और फिर इमरान खान के जो उनका पहले से एजेंडा मौजूद था जिस एजेंडे पर वो 3.5 साल काम करते रहे, आपने देखा कि यूरोप जो है वो वहाँ से आवाज़ें आ रही हैं, मगरिब से आवाज़ें आ रही हैं, यहाँ तक कि देखा कि बिल्ली जो है 100 चूहे खाकर हज पर चली। इसराइल जो कई साल से हमारे बैतुल मुक़द्दस पर कब्ज़ा किए हुए हैं, हमारे मुसलमानों पर जुल्म और सितम किए हुए हैं, वो भी अपनी पार्लियामेंट में इमरान खान को इंसानी हुकूक के नाम पर जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहा है। क्या इसके बाद भी PTI के कारकुनों को अब भी ये और कोई सबूत चाहिए कि इस इमरान खान की पूरी जो जिसको डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने पहले ही अपनी स्पीचेस के ज़रिए आश्कार कर दिया था कि किस तरह एजेंट बनाकर भेजा जा रहा है। क्या अब भी PTI वालों का दिमाग और आँखें खुलनी नहीं चाहिए? तो अब हम क्या कह सकते हैं कि देख रहे इतनी बड़ी बड़ी साम्राज्य क़ुव्वतें, यूरोप चिल्ला रहा है कि इमरान को हाथ मत लगाना, UN चिल्ला रहा है कि इमरान को हाथ मत लगाना, आपका जो है इसराइल चिल्ला रहा है कि इसको हाथ मत लगाना। रिसेंटली आप लोग को पता है बिल गेट की मुलाकात हुई है, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज साहब को कल परसों फ़ोन किए। क्यों ये सारे फ़ोनें हो रही हैं? असल ये जिस तरह रेमंड डेविस को मुल्क के पाकिस्तान के अंदर एक साजिश के तरह लाया गया और फिर उससे वो जो काम कराना था कराने के बाद उसको मुल्क की अदालतों से, मुल्क की निज़ाम से, क्योंकि ये भी आप याद रख लें जो हमारा मुल्क पाकिस्तान है ना, बदकिस्मती ये है कि इसके सिस्टम के अंदर जितने भी काम करें, रियासत हो, सियासत हो, अदालत हो, हर एक जो है किसी न किसी तरीके से ये बाहर मुल्क के जो काम हैं उनमें शरीक बनता है और उनका सहूलतकार बनता है। आपने देखा कि जो यहाँ पर आसिया मलूना थी उसको किसने रिहा कराया, किस सिस्टम के ज़रिए किया गया, हुकूमत से लेकर अदलिया से लेकर कौन कौन से। इसी तरह अब इमरान खान हुकूमत वक्त के हथे चढ़ चुका है, पहले उनसे जो है वो काम लिया गया साम्राज्य क़ुव्वतों ने और एजेंडे के तहत, क्योंकि इमरान खान अगर आप देखें ना नाकाम हो चुका था 3.5 साल। जब उसको लाने वालों ने देखा कि अब तो ये बिल्कुल नाकाम हो चुका है और अगर 5 साल इस तरह पूरे करेगा तो ये मज़ीद हमारा एजेंट जो जलील और रुस्वा होगा, फिर उसको असल कामयाब कराने के लिए निकाला गया। फिर उसको ये साइफर दिया गया, उसका फिर उसने रोना लिया। फिर हमारी पाकिस्तानी कौमें बड़ी वो गैर मुस्लिम और यूरोप और अमेरिका की जो है जब मुखालफत होती है तो और ये बयानी भी चलता है कि हमेशा पाकिस्तान में हुकूमत जो है वो ख़त्म करने में इन साम्राज्य क़ुव्वतों का हाथ होता है। लेकिन याद रखें इस मरतबा इमरान खान को मजबूत करने के लिए ये गेम खेली गई और इमरान खान को एक साइफर का बहाना बना कर दिया गया कि ये देखो, और जाके
عوام میں شور مچاؤ، کیونکہ عمران 3.5 سال بالکل فلاپ ہو چکا تھا، نہ کسی کو حساب و کتاب کے اندر لا سکا، نہ احتساب کر سکا، الٹا جو ان کے اپنے معاونین و مددگار حکومت کے اندر تھے ان کی موجیں لگی ہوئی تھی، وہی جو پچھلی کرپشن کے تھے وہ سارے ریکارڈ توڑ دیے گئے۔ تو اسی وجہ سے اب عمران خان کے ذریعے ملک پاکستان کی فوج کو، اور بدقسمتی سے افواج پاکستان کا بھی امتحان ہے کہ وہ 9 مئی جو سانحہ ابھی عمران خان کے اس کے ساتھیوں نے کیا، کس کے کہنے پہ سب ساری چیزیں کھل کر آ چکی ہیں۔ اتنی ملک کی سلامتی پر حملے ہوئے، عمارتوں پر حملے ہوئے، اور اس کے بعد جو بڑا سخت بیانہ دیا گیا کہ ان کو نہیں چھوڑیں گے، اور روزانہ ایک نئی مرغی پکڑ کے جو میڈیا میں پیش کی جا رہی ہے کہ یہ دیکھیں ایک اور سہولت کار پکڑا گیا، یہ ایک اور۔ بھائی ان کا جو مین محرکات ہیں، مین جو ان کا سہولت کار ہے، جنہوں نے ان کا مائنڈ بریک جو ہے وہ واش کیا، جس طرح طالبان نے مائنڈ جو واش کر کے کبھی بلوچستان میں کبھی سادہ لوگوں کو جو ہے ملک کی سالمیت کے خلاف استعمال کرتے ہیں، یہ بھی تو ایک انٹرنیشنلی مہرہ ہے جس نے پورے پاکستان کی نوجوان نسلوں کو، بالخصوص سانحہ یہ 9 مئی جو ہے اس میں اسی لیے بھی ہولا ہاتھ رکھا جا رہا ہے، اور بلکہ ابھی تو لگ رہا ہے کہ یہ جو IMF آیا تھا وہ سب کو جو ہے نا یہ کہہ کہ خبردار عمران کو ہاتھ مت لگانا، ورنہ آپ کو امداد جو 3 حصوں میں مل رہی ہے، 3 حصوں میں عقل مندی سے انہیں کیسے رکھی ہے کہ ایک حصہ ابھی آپ کو ملے گا، ایک جو ہے وہ نگراں سیٹ اپ آئے گا اس میں آئے گا، پھر جب الیکشن کر کے ہمارے مہرے کو جو ہے ایجنٹ کو لا کے آئیں گے تو پھر تیسرے میں ہم اس کو دیں گے۔ تو دراصل انڈائریکٹ عوام کے سامنے تو یہ باتیں آتی نہیں ہیں، تو میں نے کہا اپنا تجزیہ آپ کو دے دوں۔ تو اب لگ یہ رہا ہے کہ یہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن یہ جو سانحہ 9 مئی کا ہے، پہلے بھی اس پہ مجھے خدشات تھے، کیونکہ اس کے اندر بڑے بڑے لوگوں کے بیٹے بیٹیاں، جنرل، عدالتوں، بڑے بڑے لوگوں کے برگز فیملیاں ملوث تھی، اب ان کو بچانا بھی تھا۔ اسی لیے دیکھ رہے ہیں اگر یہی واقعہ کوئی مذہبی تحریک جیسے تحریک لبیک کو کچلا گیا، اس کو جو ہے کلعدم کرا دیا گیا، کیا وہ تب اس وقت UN کیوں نہیں چلا رہا تھا کہ بھئی انسانی حقوق؟ تب یہ اسرائیل کیوں نہیں تحریک لبیک کے حوالے سے چل رہا تھا، جہاں پر 40 لاشیں گرائی گئی اور ریئل گرائی گئی؟ یہاں تو ان کا کوئی بندہ ہی نہیں مارا، بلکہ خود انہوں نے اپنے کچھ بندوں کو ٹارگٹ بنا کے اپنے لیے مہم کو تیز کیا۔ تو اس وقت یہ آپ کا چائنا نے آپ کا جو ہے وہ اس وقت آپ کا جو امریکہ نہیں چلا رہا تھا، اس وقت UN نہیں کہہ رہا تھا، اس وقت اس کو یہ انسانی ہمدردیاں نظر نہیں آ رہی تھی، اس وقت اسرائیل کو کیوں؟ کیونکہ وہ ظاہری بات ہے تحریک لبیک پاکستان ان کا جو ہے ایجنڈا ہی نہیں تھا، وہ تو اسلام محب وطن اور اسلام محبین میں سے تحریک ہے اور سیاسی تحریک ہے۔ ان پر ظلم و ستم تو ان کی یورپ اور آپ کا فرانس اور آپ کا سویڈن اور یہ سارے جو آپ کے اسرائیل ہیں اور آپ کے انڈین ہیں، ان کے کہنے پر تو عمران خان نے ظلم کیا، تو وہ کیسے UN میں پکاریں گے؟ یہاں تو ایک بندہ عمران خان کا صرف گرفتار، ابھی تو اس کو ہاتھ بھی نہیں لگا ہوا، ایک مرتبہ ہاتھ لگایا گیا اور انٹرنیشنل قوتوں نے پھر بیچ میں انٹرفیئر کیا، تو آپ نے دیکھا کہ معزز صاحب بنا کر ہمارے ادارے ان کو کار میں لے کے آئے عدالت سے، پھر ان کو رہائی مل گئی، اور ابھی تک وہ بڑی گالا کے اندر جو ہے بڑے مزے کے ساتھ زبان پارا کے ساتھ مزے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیوں ان کو ہاتھ نہیں لگایا جا رہا؟ کیونکہ سسٹم کے اندر، معذرت سے میں کہہ رہا ہوں، ہمارے سیاسی، ہمارے ریاستی، ہمارے عدالتی سارے نظام جو ہیں وہ بیرونی طاقتوں کے اشارے پر چلتے ہیں، وہاں سے جو آرڈر ہوتا ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اگر یہی معاملہ جو عمران خان اور ان کے سیاسی جو تنظیم اس نے کیا ہے نا، اگر یہ تحریک لبیک نے تو اتنے زخم کھانے کے باوجود، لاشیں اٹھانے کے باوجود ملک کی ریاست کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، کسی ادارے پر حملہ نہیں کیا۔ اگر یہ عمل جو عمران خان اور اس کے ساتھیوں نے سیاسی تحریک اور سیاسی تنظیم کے نام پر کیا نا، اگر اس کا کچھ بھی حصہ اس وقت تحریک لبیک کرتی نا، تو انٹرنیشنل قوتیں، انڈیا، اسرائیل، پاکستانی ہر ادارہ، فوج، عدلیہ، سارے کہتے دیکھو یہ غیر ملکوں کے ایجنٹ تھے، پتہ نہیں کتنوں کو پھانسی بھی ہو چکی ہوتی، کئی 100 سال، ہزاروں سال ان کی سزائی بھی ہو چکی ہوتی، لیکن کیونکہ یہ پیارا ہے، آنکھ کا تارا ہے یورپ کا، اور یہ آپ کا اسرائیل کا بھی آنکھ کا تارا ہے، اس طرح غیر ملکی قوتوں کا بھی آنکھ کا تارا ہے، اور یہ نظام سارا بنائی ان کی قوتوں کا ہے۔ اسی لیے مجھے لگ رہا ہے کہ اب سانحہ ماڈل جو 9 مئی ہے، اب اس کا کچھ ہونے والا نہیں۔ یہ ساری بڑے بڑے لوگوں کی بیٹیوں کو بچانا ہے، غریب بیچارے جو ہے ان کو سزائیں ہو رہی ہیں، اور ان کا جو سبب ہے محترم عمران خان، وہ زمان پاک میں عالمی قوتوں کے زیر سایہ بیٹھا ہوا ہے۔ تو دیکھ رہے ہیں آپ کیا ہو رہا ہے ساری چیزیں۔ اب میں نے اسی لیے تجزیہ آپ کے سامنے رکھ دیا کہ ساری عمران خان کی جو سپورٹرز تھے، انٹرنیشنلی قوت سامراجی، وہ کھل کر سامنے آ گئی ہیں، اور میں کس سے مطالبہ کروں؟
वही मैंने कहा अगर कुछ भी अगर उसका 10% भी जो साने 9 मई का हुआ है ना, अगर ये तहरीक लब्बैक के हिस्से में आती तो अभी तक वो दहशतगर्द तंजीम तालिबान की तरह बन चुकी होती, पता नहीं क्या क्या कितनी सज़ाएँ हो चुकी होती। लेकिन क्योंकि इमरान जो है यूरोप का, मगरब का सबका लाडला है, तो ये निज़ाम बना ही लाडलों के लिए है। यहाँ की सारी रियासती, सियासती, अदालती सब सिस्टम जो है उनकी आंखों के प्यारे हैं। उधर से आर्डर आता है, ये कहते हैं यस सर, फिर कोई ना कोई बहाने से आप देख लीजिएगा ये सारे निकल के जाएंगे और दोबारा ऐसे ही बनेंगे। रास्ता की तरफ देख रहे हैं कि अब वो अपनी इज़्ज़त को किस तरह जो है बचाती है। वरना याद रखें साने 9 मई के मुहर्रकात और उनके जिन्होंने ब्रेन वाश करके, माइंड वाश करके जो है बच्चों को तैयार किया, अगर इस पर कोई हकीकी रिएक्शन ना आया तो रियासत के लिए ये बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। फिर आपकी रियासत की कोई इज़्ज़त नहीं रहेगी। फिर कोई भी उठकर ये बहाना बनेगा कि ये जो इतना सब कुछ हुआ तो आपने कुछ नहीं किया, तो हम भी करने के लिए तैयार हैं। फिर हर कोई उठकर रियासत को ऐसी की तैसी कर देगा। तो अब देखते हैं रियासत क्या करती है, क्या वो भीख के बदले में अपनी इज़्ज़त बेचती है या तमाम मुहर्रकात को सामने रखते हुए फुल एक्शन में आते हुए साने 9 मई के जो बड़ी बड़ी फैमिलियों के बेटे और बेटियां हैं जिनको बचाने के लिए, और इमरान खान जो यूरोपीय साम्राज्य उनका पूरा एजेंट बना हुआ है, उसको बचाने के लिए अब देखें भीख में बिक जाते हैं या इज़्ज़त की खातिर इस रोटी को, जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा था कि उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। अगर अब ये हमारे रियासती इदारों का है कि देखें लब्बैक को आगे जगह देते हैं और जो रियासत के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं उनसे क्या और किस तरह निपटते हैं। क्या सिर्फ सियासी बयानबाजियाँ और रोज़ मीडिया टाक हो जाएगा या वाकई अमली तौर पर काम होगा। मेरा तज्ज़िया आपके सामने ये मेरा तज्ज़िया है जो मैं मुख्तलिफ लम्हात से देखता रहा हूँ, इसीलिए मैंने कहा छोटी वीडियो आपके सामने पेश कर दूँ। मज़ीद इंशाअल्लाह ताला टॉपिक्स के साथ हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। डॉक्टर फैज़ी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।